दोस्तों, क्या आप जानते हैं इस दुनिया में सबसे ताकतवर कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर है। ये 2 लाख फी सेकंड के हिसाब से कैलकुलेशंस कर सकता है। मगर कुरान मजीद में एक ऐसी सूरत भी है कि इस सूरत की कोडिंग के आगे सुपर कंप्यूटर भी घुटने टेकने पर मजबूर है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं सूरह कौसर की। ये कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत है, मगर आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि कुरान मजीद की इस छोटी सी सूरत में नंबर 10 की कोडिंग इस तरह मौजूद है कि आज का सुपर कंप्यूटर भी इसके सामने सिफर है। कुरान मजीद की सूरह कौसर 10 अल्फाज पर मुश्तमिल है। इसकी पहली आयत में 10 हुरूफ मौजूद हैं, दूसरी आयत में भी 10 हुरूफ हैं। इसी तरह आखिरी आयत के हुरूफ की तादाद भी 10 है। वो हुरूफ जो इस सूरत में एक एक मर्तबा आए हैं, उनकी तादाद भी 10 है। इस सूरत में जो हर्फ सबसे ज्यादा मर्तबा आया है वो अलिफ है, और अलिफ की तादाद भी 10 है। इस सूरत का हर हर्फ रे पर इख्तिताम पजीर हो रहा है, और हुरूफ हिज्जा में रे या रा 10वां हर्फ है। इस सूरा में हर आयत में मौजूद हर दूसरे हर्फ का इख्तिताम काफ पर होता है। ये अल्फाज 10 मुख्तलिफ हुरूफ से मिलकर बनते हैं। वहीं आयत के आखिरी हर्फ का इख्तिताम रा पर होता है। अब समझने वाली बात यह है कि हर्फ काफ की न्यूमेरिकल वैल्यू 20 है, हर्फ रा की न्यूमेरिकल वैल्यू 200 है। अगर हम इसको 20 के टेबल में देखें तो ये 10 बनता है। कुरान मजीद की बाकी सूरतों की तरह सूरह कौसर की इब्तिदा भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से हुई है। अगर हम गौर करें तो बिस्मिल्लाह के इब्तिदा और इख्तिताम दोनों तरफ से इसमें हर्फ रा का नंबर 10 में ही आता है। पूरे कुरान मजीद में सिर्फ 2 सूरतें ऐसी हैं जिनका आगाज इन्ना से हुआ है और इनका इख्तिताम रे पर हुआ है। पहली सूरह क़द्र है, ये कुरान मजीद में 97वें नंबर पर आती है, और आखिरी सूरत सूरह कौसर है जो कुरान मजीद में 108वें नंबर पर मौजूद है। अब इन दोनों सूरतों के दरमियान सूरतों की तादाद भी 10 है। इसी तरह आपने कैलकुलेशन की हैरान कुन तरतीब के बारे में जाना। ये तरतीब इस बात को साबित करती है कि ये अल्फाज किसी आम इंसान के नहीं हो सकते सिवाय अल्लाह ताला की जात के। कुरान मजीद की एक छोटी सी सूरत में इस तरतीब से अल्फाज को जमा किया गया कि एक सुपर कंप्यूटर भी इसको हल नहीं कर सकता। ये तो अभी सबसे छोटी सूरत थी। सोचिए बाकी कुरान मजीद में कितनी कैलकुलेशंस मौजूद होंगी। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, अगर तुम्हें कोई शक हो उसमें जो हमने अपने खास बंदे पर उतारा तो इस जैसी एक सूरत ही ले आओ। मेराज की रात जब हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा से आगे जन्नत में दाखिल हुए तो वहां से आगे सफर करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की नजर एक नहर पर पड़ी। इस नहर का पानी इंतहाई साफ और शफाफ था। इस नहर के दोनों अतराफ में याकूत जड़े हुए थे। हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने जब फरिश्ते से इस बारे में दरियाफ्त किया तो उस फरिश्ते ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम, ये नहर कौसर है जो अल्लाह ताला ने आपको अता फरमाई है। इस छोटी सी सूरत में जो राज छुपे हुए हैं, शायद कायनात की कोई भी चीज इनका वजन बर्दाश्त न कर सके। हजरत अबू उबैदा रदियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि मैंने हजरत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा से सूरह कौसर के बारे में पूछा तो हजरत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाने लगी कि कौसर एक नहर है जो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम को अता की जाएगी। इसके दोनों किनारों पर खूबसूरत मोती जड़े हुए होंगे। एक रिवायत के मुताबिक इस नहर का पानी दूध से ज्यादा सफेद और मीठा होगा और मुश्क से ज्यादा खुशबूदार होगा। एक मसलक के मुताबिक कौसर हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा का नाम है, जबकि कुछ लोगों के मुताबिक कौसर से मुराद एक कसम है, और एक मसलक के मुताबिक कौसर जन्नत में एक नहर के पानी का नाम है। और ये अकीदा दुरुस्त है क्योंकि एक हदीस शरीफ में कौसर को एक नहर बताया गया है और इसे हाज़े कौसर कहा गया है, और ये नहर जन्नत में बह रही है। इस नहर को हाज़े कौसर कहने की वजह वो कसरत है जो इस नहर के पानी के साथ मिल जाता है, और इस बात का मतलब हमें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की एक हदीस से वाज़ेह हो जाता है, जिसमें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने फरमाया
کہ روز قیامت میں تمہاری کثرت کی وجہ سے دوسری امتوں پر فخر کروں گا۔ اس نقطے پر سورہ کوثر کے مطلب کو واضح سمجھنے کے لیے ہمیں اس وقت میں جھانکنا ہوگا جب اس دنیا کا کوئی وجود نہیں تھا۔ اس وقت اس دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اس دنیا کے آخری انسان کی روح سے اللہ تعالیٰ عہد لے رہا تھا۔ یہ وہ وقت تھا جب تمام ارواح میں سے اللہ تعالیٰ میں انبیاء علیہم السلام کی ارواح کو منصب دینا شروع کیا۔ وہ منصب یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو لوگوں تک پہنچایا جائے، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ انتخاب بھی دیا تھا کہ کون سا نبی کتنے لوگوں کی ذمہ داری اٹھا سکتا ہے کہ وہ اتنے لوگوں کو جمع کریں۔ اب اس بات پر غور کریں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مرتبہ حج کے موقع پر میرے سامنے ساری امتیں پیش کی گئیں، یعنی بذریعہ کشف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پچھلی تمام امتوں کا دیدار کروایا گیا اور ان کے ساتھ امت محمدیہ بھی ان کے سامنے پیش کی گئی۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب امت محمدیہ کی تعداد کو دیکھا تو ان کا دل بہت خوش ہوا۔ دوسرے انبیاء کرام علیہم السلام کی امتوں کی تعداد اتنی زیادہ نہیں تھی جتنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی تعداد تھی۔ دوسرے انبیاء کرام علیہم السلام سے زیادہ تعداد کی وجہ بھی یہی ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے پہلے جتنے بھی انبیاء کرام آتے، ان کے بعد ایک اور نبی آ کر پہلے والے نبی کے کام کو آگے بڑھاتا، جو کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو لوگوں تک پہنچانا تھا۔ چونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں، اس لیے قیامت تک لوگوں کی اصلاح کا ذمہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہے۔ اسی لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن میں تمہاری کثرت کی وجہ سے دوسری امتوں پر فخر کروں گا۔ کوثر کا ایک مطلب خیر کثیر بھی ہے۔ حوض کوثر اور اس کثرت کا مطلب یہی ہے کہ جو امتی پل صراط سے گزر کر آگے بڑھیں گے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں کو حوض کوثر سے پانی پلا کر ان کے اجسام کو صاف کر دیں گے، کیونکہ حوض کوثر سے آگے جو مرحلہ ہوگا وہ آخری مرحلہ ہوگا اور وہ مرحلہ جنت میں جانے کا ہوگا۔ حوض کوثر کا پانی پلا کر انسانوں کا جسم جنت میں جانے کے لیے تیار کیا جائے گا، کیونکہ یہ پانی پیے بغیر کسی بھی انسان کا جسم جنت میں جانے کے لیے تیار نہیں ہوگا اور اس کا جسم جنت میں داخلے کو برداشت نہیں کر سکے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ پانی صرف پیاس بجھانے کے لیے نہیں ہوگا، بلکہ ایک انسان کے پورے جسم کو صاف کرنے والا پانی بھی ہوگا۔ جیسا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک خاص درخت کے پاس جانے سے منع فرمایا تھا، مگر شیطان کے بہکاوے میں آ کر حضرت آدم علیہ السلام نے اس درخت کا پھل کھا لیا۔ اس پھل کو کھانے سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کی کیفیت کچھ اور تھی، مگر جیسے ہی انہوں نے پھل کھایا تو اس پھل میں موجود طاقت کی وجہ سے آپ علیہ السلام کے جسموں میں تبدیلیاں آنا شروع ہو گئیں۔ ان دونوں نے اپنے جسموں کو پتوں سے ڈھانپنا شروع کر دیا۔ ان کے جسموں میں وہ عمل ہوا جس سے ان کے جسم میں تبدیلی شروع ہوئی۔ بالکل اسی طرح سے حوض کوثر سے پانی پی کر ایک انسان کا جسم مکمل طور پر تبدیل ہو جائے گا، اور یہی تبدیلی ایک انسان کو جنت کی طرز زندگی کو برداشت کرنے کی طاقت فراہم کرے گی۔ آسان الفاظ میں حضرت آدم علیہ السلام کے وہ پھل کو کھانے سے انسان کو جو حاجت پیش آئی تھی، حوض کوثر کا پانی پینے سے وہ حاجت ختم ہو جائے گی اور انسان صاف ستھرا تمام برائیوں سے پاک جنت کے پاک اور صاف ستھرے باغات میں داخل ہو جائے گا۔ یہ کثرت ان امتوں کی ہوگی جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حصے میں اربوں کی تعداد میں حوض کوثر کا پانی پیے گی۔ قرآن مجید میں سورہ کوثر کا نزول اس وقت ہوا تھا جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے قاسم کا بچپن میں ہی انتقال ہوا تھا، تو کفار مکہ خاص طور پر عاص بن وائل آپ کو یہ تانا دینے لگے کہ اب آپ کی نسل آگے نہیں بڑھ سکے گی۔ تو تب اللہ تعالیٰ نے یہ سورت نازل فرمائی اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک ایسی نعمت عظیم سے نوازا ہے جو کسی نبی اور رسول کو بھی عطا نہیں کی گئی، یعنی حوض کوثر۔